अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या आज़ाद उम्मीदवारों के शहनशाह कासिम के अब्बा कैदी नंबर 804 ने इलेक्शन कमीशन के मखसूस नशिस्तों से महरूम करने के फैसले के बाद टू प्रॉन्ग स्ट्रेटजी अपना ली है, यानी प्रेशर और मिन्नत तरला साथ साथ, दोनों साथ साथ चलेंगे। आइए आपको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल माफ कीजिएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान के बयानात सुनाता हूँ। इस इतवार वाले दिन इंशाल्लाह हम पेशावर में एक पीसफुल एक प्रोटेस्ट करेंगे दो हवालों से। एक तो जो हमारा मैंडेट चोरी हुआ है, दूसरा जो हमें रिजर्व सीट नहीं दी जा रही, उसके ऊपर इंशाल्लाह हमारा एक एहतजाज होगा, पुरअमन बड़ा एहतजाज होगा, भाई लेवल का एहतजाज पेशावर में इंशाल्लाह होगा। मैं खुद लीड करूंगा उसको इंशाल्लाह। इस्लामाबाद के बारे में जो आप कह रहे हैं कि जी कोई चढ़ाई या इस तरह की चीज, मैं आपको बड़ा क्लियर कर दूं। बात यह है कि मेरे सूबे के कुछ हकूक है, अगर नहीं दिए जाएंगे तो फिर जाहिर बात है मैंडेट के मुताबिक, अवाम की सोच के मुताबिक मुझे फिर जाहिर बात है हर तक जाना पड़ेगा। शहबाज शरीफ को लेजिटिमेट प्राइम मिनिस्टर नहीं मानते, अगर इस तरह इलेक्शन होती है तो मुल्क कैसे बचेगा? मुझे तो डर है खुदा न ख्वास्ता इस मुल्क पे बगावत ना आ जाए। इन बयानात से तो लगता है कि इमरान खान साहब हमेशा की तरह मज़ाहमत और टकराव के रास्ते पर चलेंगे। आज 263rd कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद इमरान खान के 9 मई वाले वक़ुए और इंतखाबात के खिलाफ खान के बयानी के खिलाफ एक वाज़े मौक़िफ़ सामने आया और अपने एलामिया में एक प्रिंसिपल स्टैंड लिया पाकिस्तान आर्मी ने, और उन्होंने उसमें कहा कि पाकिस्तान की मसल्ह अफ़वाज ने दिए गए मैंडेट के मुताबिक आम इंतखाबात 2024 के इनेकाद के लिए अवाम को महफूज माहौल फराहम किया और इससे ज़्यादा फ़ौज पाकिस्तान का इंतखाबी अमल से कोई तल्लुक़ नहीं। कुछ मखसूस मगर महदूद सियासी अनासर सोशल मीडिया और मीडिया के कुछ सेगमेंट्स की तरफ से मुदाखलत के गैर मुसद्दक़ा इल्ज़ामात के साथ पाकिस्तान की मसल्ह अफ़वाज को बदनाम कर रहे हैं, जो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। बदकिस्मती की बात यह है कि गुड गवर्नेंस, माशी बहाली, सियासी इस्तेहकाम और अवामी फलाह बहबूद जैसे हकीकी मसाइल पर तवज्जो मरकूज़ करने की बजाय ऐसे मफाद पसंद अनासर की पूरी तवज्जो अपनी नाकामियों को पसे पुश्त डालकर सियासी इस्तेहकाम और गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा करने पर मरकूज़ है। फोरम ने जोर दिया कि गैर आइनी और बेबुनियाद सियासी बयानबाजी और जज्बाती इश्तिआल अंगेज़ी का सहारा लेने की बजाय सबूत के साथ मुनासिब कानूनी अमल की पैरवी की जाए, यानी यबलियाँ ना मारो, कोई सबूत लेके आओ तो तद गल करिए। सबसे अहम बात यह कि फोरम ने कहा कि वज़ीर आज़म के अज़्म के मुताबिक 9 मई के मंसूबा साजों, इश्तिआल दिलाने वालों, हौसला अफजाई करने वालों, शहदा की यादगारों की बेहरमती करने वालों और फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों को यकीनी तौर पर कानून और आइन की मुतल्लका दफ़ात के तहत इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। इस सिलसिले में मस्क़शुदा, इबहाम और गलत मालूमात फैलाने की बदनीयती पर मबनी कोशिशें बिल्कुल बेसूद हैं, जो सिर्फ मज़मूम सियासी मफादात के हसूल के लिए मुनज़्ज़म मुहिम का हिस्सा हैं, ताकि 9 मई की घिनौनी सरगर्मियों पर पर्दा डाला जा सके। इस बयानिए के बाद, इस एलामिया के बाद मुझे तो इमरान खान साहब के झूठे सियासी बयानियों की दुकान बंद होती नज़र आ रही है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर अपनी नई कैबिनेट तश्कील दे रहे हैं और इस वक्त सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि अगला फाइनेंस मिनिस्टर कौन होगा, और इसहाक डार साहब को भी लेकर बहुत सारी बातें गर्दिश कर रही हैं। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि शहर इक़्तिदार में उनके पास क्या खबरें हैं। जी अहमद। जी राना साहब, आज वज़ीर आज़म ने कल एक अहम मीटिंग की जिसमें उन्होंने अपने इक़्तिसादी माहिरीन को शामिल किया। मुसद्दक मलिक के अलावा पुराने लोगों में शायद ही बंदा शामिल था। इसहाक डार साहब नहीं थे और सुना है वो वज़ीर भी नहीं बन रहे। औरंगज़ेब साहब हैं कि किसी बैंक में रहे हैं,
ان کا نام سننے میں آ رہا ہے، شمشاد اختر کا نام بھی تھا کہ شاید وہی ریٹین کریں گی. اب شمشاد رہتی ہیں یا اورنگزیب صاحب آتے ہیں جو کسی بینک کو ہیڈ کرتے رہے ہیں مقامی طور پہ، یا کوئی اور بندہ ہوتا ہے. لیکن ایک چیز جو شہباز شریف صاحب نے شو کی ہے وہ یہ ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کے پرانے بندے جتنے بھی تھے ان کو وہ ساتھ نہیں رکھ رہے، یا وہ نہیں رکھ رہے یا رکھنے نہیں دیا جا رہا، یا جو بھی سچویشن ہے، یا پیپلز پارٹی کی طرف سے ریزسٹنس ہے. اب یہ تو باتیں آہستہ آہستہ کھلیں گی، لیکن یہ فیصلہ اہم ہے کہ شہباز شریف صاحب ان لوگوں کو نہیں لے رہے، اسحاق ڈار صاحب کو نہیں لے رہے، احسن اقبال صاحب، اچھا، اور مریم اورنگزیب پنجاب میں چلی گئیں، وہ مریم نواز شریف صاحبہ کے ساتھ وہ پنجاب میں ہیں، اور دوسرے نمبر پرویز رشید صاحب بھی ادھر ہیں. اور اسلام آباد میں جو پرانے وزراء تھے، خواجہ آصف صاحب شاید ہوں ڈیفنس کے وزیر، تو اس طرح کے نام جو تھے، جو اسٹالورٹ وغیرہ بھی رہے، میاں صاحب کے ساتھ بھی رہے، ان میں سے بڑے کم لوگ ہیں. فواد حسن فواد کا نام بھی سننے میں آیا کہ وہ بھی شاید انٹرم سے اگلی گورنمنٹ میں آ جائیں گے. تو اسحاق ڈار سمیت جو ہے وہ اہم جو نام تھے، جو میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ایسے تھے جیسے ٹچ بٹن کہہ لیں، ہر وقت ساتھ رہتے تھے ہر کابینہ میں، ان میں سے نئی کابینہ میں شہباز شریف صاحب نے لوگ چینج کر دی. اور یہ آج کی ایک اہم تفصیلی بات تھی. لوگ اس پہ بڑے حیران بھی تھے اور اس کو دیکھ بھی رہے تھے بڑے امپورٹنٹ طریقے سے کہ شہباز شریف صاحب اپنی اگلی موو کیسے لیتے ہیں. یہ کافی اہم ہے اس حوالے سے کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ آگے کیسے چیزیں چلائیں گے. تاہم ان کی کام کی سپیڈ اور ان کی باقی چیزوں کی سپیڈ، جس کو عمران خان صاحب اور باقی لوگ بھی مذاق اڑاتے ہیں کہ فلاں چیز بھی اس سے تیز چل سکتی ہے، فلاں چیز بھی پہلے اٹھ جاتی ہے. لیکن شہباز شریف صاحب کو جو ورکنگ کیپیسٹی ہے اور جو ان کا طریقہ کار رہا ہے، مجھے تو کافی زیادہ امید ہے کہ ملک کے لیے کافی بہتری ہو سکتی ہے. جی رانا صاحب. احمد، ایک خبر امریکہ میں میرے پاس بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اسحاق ڈار صاحب فارن منسٹر بن رہے ہیں اور آپ کے بہت قریبی دوست مصدق ملک صاحب کو فنانس منسٹر بنایا جا رہا ہے. بہرحال بہت جلد حقیقت سامنے آ جائے گی. جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ عمران خان صاحب 2 پرونگ اسٹریٹجی اپنائے ہوئے ہیں. ایک طرف پریشر گروپ ہے جو دھمکیوں کی ہلکی ڈھولکی بجا رہا ہے، تو دوسری طرف ایک گروپ واٹس ایپ اکیڈمی آف یوتھیولوجی کے روح رواں عادل راجہ اور حیدر میدری کو ڈس اون کر رہا ہے. ایک طرف KPK کا چیف منسٹر، جسے پرائم منسٹر کی اوتھ ٹیکنگ سیریمنی میں آئینی طور پر موجود ہونا چاہیے تھا، غیر حاضر تھا. دوسری طرف ایوب خان کا پوتا جو اسٹیبلشمنٹ میں ویل ٹکڈ ان ہے، خان کے لیے NRO نیگوشیٹ کر رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو پاکستان میں کچھ ایسے اعزازات حاصل ہیں جو آج تک کسی اور سیاسی جماعت کو حاصل نہیں ہو سکے ہیں. پاکستان کے ڈیجیٹل میڈیا پر خان کا کنٹرول بہت مؤثر ہے اور وہ جس طرف چاہے، جس طرح کا چاہے بیانیہ بنا سکتا ہے. KPK کے پروونشل اسمبلی میں ایک خاتون ممبر کی ایک رات کی بولی لگائی گئی، مگر خان اور پاکستان تحریک انصاف کے KPK کے ممبرز میں سے کوئی بھی ایک غیرت مند پٹھان نہیں تھا جو اٹھ کر اس خاتون کے سر پر چادر ڈالتا یا اس کے حق میں اس وقت بھی بولتا اور بعد میں بھی بولتا اور آپ کے CM صاحب کسی انکوائری کا آرڈر کرتے. بہرحال آپ تھوڑی دیر کے لیے امیجن کریں کہ اگر یہ کام پاکستان پیپلز پارٹی یا نون لیگ کے کسی میل ممبر نے کیا ہوتا تو خان اور خان کا میڈیا اور خان کی واٹس ایپ کی فیکٹریاں اس شخص کے ساتھ کیا کرتی، یہ یو کین امیجن. بہرحال مجھے یہ اب بات سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے روحانی رہنما اس ملک سے، اس ملک کی غریب عوام سے کوئی محبت بھی کرتے ہیں یا نہیں، یا صرف وزارت عظمیٰ ہی کے وہ عاشق ہیں. آپ اس پر ضرور سوچئے گا، کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا، میں ان کا جواب ضرور دوں گا اور آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.